क्रिकेट का बड़ा दंगल, मार्का हक के बाद पहला पाक भारत टाकरा, एशिया कप में जोर का जोड़, कौन करेगा तोड़। क्रिकेट लवर्स को आज दुबई में होने वाले मुकाबले का बेसब्री से इंतजार। मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 7:30 बजे शुरू होगा। सिर्फ भारत को नहीं हराना, टूर्नामेंट जीतना हदफ है। पाकिस्तानी बैटर साइम अयूब ने प्लान बता दिया। ग्रीन शर्ट्स की प्लेइंग 11 फाइनल, रवायती हरीफ पर झपटने के लिए जारहाना हिकमत अमली तैयार। स्पिनर्स का किरदार अहम है। भारतीय असिस्टेंट कोच की प्रेस कॉन्फ्रेंस, दुबई में इंडियन टीम का तवील ट्रेनिंग सेशन, बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग की मशकें। जिस तरह से जंग हम जीतते हुए हैं तो भाई मैच क्या चीज है, जंग जीत लिया मैच भी जीतेंगे। शाहिन अफरीदी, फकर जमान, ये लोग बहुत अच्छा खेलते हैं। इंशाल्लाह पाकिस्तान मैच जीतेगा, उम्मीद अच्छे की है। इंशाल्लाह हम ही जीतेंगे। बहुत ज्यादा उम्मीद है पाकिस्तान से। इंडिया टफ टाइम तो देगा पाकिस्तान को। मुझे उम्मीद है कि पाकिस्तान जीत जाएगा। हमें तो हर प्लेयर से ही उम्मीद है, तो इंशाल्लाह सभी अच्छा खेलेंगे, बस स्ट्रेस ना हो। मुकाबला आसाब का, तूफान जज्बात का, पाक भारत टाकरे की धूम, दुनिया भर में क्रिकेट जुनून। पहले राल फेल गिराए थे, अब विकेटें उड़ाएंगे, हरीफ टीम के छक्के छुड़ाएंगे। पर स्टारों को शाहीनों से यादगार परफॉर्मेंस की तवक्कुआत। किसी ने बॉलर्स तो किसी ने बैटर्स से उम्मीदें लगा ली। अकलियती बरादरी भी कौमी टीम की फतह के लिए दुआ गो। अशरफ को आप यहाँ पे रेस्ट करा के हारिस रऊफ या जो भी जेन्युइन फास्ट बॉलर है आप उसको ले आओ। इंडिया के खिलाफ ये तितर बितर वाले आधे तीदर आधर बटेर वाला काम नहीं चलेगा। अगला मैच अगर आपने जीतना है, इन बैट्समैनों को रन करना पड़ेगा। भारत के खिलाफ आधे तीतर आधे बटेर वाला काम नहीं। फहीम अशरफ की जगह हारिस रऊफ को खिलाएं। स्पिनर अटैक से छेड़छाड़ ना करें। शाहिद आफरीदी की समा की ट्रांसमिशन जोर का जोड़ में गुफ्तगू। बैटिंग लाइन पर इजहार बरहमी, बोले किसी बैटर में तसलसल नहीं। साइम अयूब क्रिकेट पर ध्यान दे, उसकी असल जिम्मेदारी बॉलिंग नहीं बैटिंग है। मोहम्मद यूसुफ का शाहीन और फखर को आराम देने का मशवरा। अफगानिस्तान फितना अल खवारिज और पाकिस्तान में से एक का इंतखाब कर ले, अमन के लिए जो एक्शन लेना पड़ेगा लेंगे। वज़ीर आज़म का दो टोक पैगाम। पाकिस्तान में दहशत गर्दी करने वालों के सरगना और सहूलतकार अफगानिस्तान में मौजूद। पुष्ट पनाही भारत कर रहा है। कौम दहशत गर्दी पर सियासत और गुमराह कुन बयानी को रद्द करती है। सहूलतकारी और मामला फहमी की बात करने वाला दहशत गर्दों का आलाकार उसी जबान में जवाब देंगे जिसका वो हकदार है। शहबाज शरीफ कहते हैं फील्ड मार्शल की क़यादत में दहशत गर्दी को कुचलेंगे। दहशत गर्दी के खात्मे के लिए अहम मंसूबा तैयार, जल्द काबीना से मंजूरी ली जाएगी। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल का दौरा बन्नू, इंसदाद दहशत गर्दी पर इजलास में शिरकत। जनूबी वज़ीरिस्तान ऑपरेशन में शहीद जवानों की नमाज जनाजा में भी गए। हर शहीद का आखिरी दीदार किया। CMH में जख्मियों की इयादत। खैबर पख्तूनख्वा में सिक्योरिटी फोर्सेस का एक्शन, 45 खवारिज हलाक। दहशत गर्दों के खिलाफ जंग में पाक फौज के 19 बहादुर जवान वतन पर कुर्बान। जिला लोअरदीर में खुफिया इतलात पर कार्रवाई, फायरिंग के तबादले में 10 खवारिज मारे गए। बाजोड़ में ऑपरेशन के दौरान 22 और जनूबी वज़ीरिस्तान में झड़प के दौरान 13 खवारिज मारे गए। दहशत गर्दी की वारदातों में अफगान शहरियों के मुलविस होने की तस्दीक। अफगान सरजमीन का मुसलसल पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल बायसे तशवीश। अबूरी अफगान हुकूमत जिम्मेदारियां निभाए, अस्करी तर्जुमान ने वाज़ेह कर दिया। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्दों ने हमारे जवान शहीद किए। नमाज जनाजा में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अलीमीन गंडापुर समेत PTI क़यादत का कोई फर्द शरीक नहीं हुआ। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की तनकीद। सवाल उठाया, तहरीक इंसाफ दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में किसके साथ है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार को अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो का फ़ोन। पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर इत्मीनान का इजहार। बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर बातचीत। दो तरफा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का यादा। सैलाब मुतासरीन को बिलों में रिलीफ और किसान पैकेज का मामला। IMF ने हुकूमत को अपने मौक़िफ़ से आगाह कर दिया। ज़राए वज़ारत ख़जाना के मुताबिक IMF मिशन बजट अखराजात और एमरजेंसी इक़दामात का जायज़ा लेगा। सैलाबी अखराजात निपटाने की गुंजाइश देखी जाएगी। जायज़ा मिशन 25 सितंबर से पाकिस्तान का दौरा करेगा। देख रहे हैं क्या पाकिस्तान का आइंदा बजट सैलाब से निपटने के लिए तैयार है। नुमाइंदा IMF जोलिया कुज़ैक की राउटर से गुफ्तगू, बोली नया कर्ज तब ही मिलेगा जब पुराना प्रोग्राम कामयाबी से चले।
سیلاب متاثرین کے لیے بڑا ریلیف، اگست کے بجلی بل معاف کر دیے گئے۔ وزیر اعظم نے اجلاس سے خطاب میں کہا، مشکل وقت میں عوام کے زخموں پر مرہم رکھنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں، متاثرین کی گھروں کو واپسی تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ وفاقی وزیر اویس لغاری کہتے ہیں، جمع شدہ رقوم واپس کی جائیں گی، پاور ڈویژن فوری عمل درآمد یقینی بنائے گا۔ ریاست ہر سال قیمتی جانوں اور املاک کے نقصان کی متحمل نہیں ہو سکتی۔ جانی اور مالی نقصان سے بچانے کے لیے بنیادی ڈھانچے کی تعمیر تیز کی جائے۔ فیلڈ مارشل سعید عاصم منیر نے اچھی طرز حکمرانی اور عوامی شراکت پر مبنی ترقی کو وقت کی ضرورت قرار دے دیا۔ سپہ سالار کا قصور، ملتان اور جلال پور پیروالا کے متاثرہ علاقوں کا دورہ، ریسکیو اور ریلیف آپریشنز پر تفصیلی بریفنگ۔ سید عاصم منیر کا سول انتظامیہ اور فوج کے درمیان ہم آہنگی بڑھانے پر زور۔ سیلاب متاثرین کو آبادکاری اور بحالی تک مکمل تعاون کی یقین دہانی۔ فیلڈ مارشل کی امدادی کارروائیوں میں مصروف اہلکاروں سے بھی ملاقات، جذبے کو سراہا۔ علی پور سیلابی ریلوں کے نشانے پر 90% علاقہ ڈوب گیا، 117 دیہات زیر آب، سینکڑوں ایکڑ پر باغات اور فصلیں تباہ۔ حکومت کا تعلیمی اداروں کو فلڈ ریلیف کیمپ میں تبدیل کرنے کا فیصلہ۔ شجاع آباد میں سیلاب کی تباہ کاریاں جاری، دھوندو بند ٹوٹنے سے 27 موضع جات ڈوب گئے، 1 لاکھ افراد متاثر۔ شہر کو محفوظ بنانے کے لیے آخری دفاعی بند مضبوط بنانے کا فیصلہ۔ جلال پور پیروالا میں ایک اور بند ٹوٹ گیا، پانی بستی کوٹلہ چاکر میں داخل، موتھوں کے مقام پر بھی بند میں شگاف۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے کا کہنا ہے، جلال پور پیروالا اور شجاع آباد کو اب کوئی خطرہ نہیں۔ مریم اورنگزیب کا صوبائی وزراء کے ساتھ علی پور کے مختلف علاقوں کا دورہ، ریسکیو آپریشن کی نگرانی، امدادی سامان تقسیم کرایا، ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کروا دی۔ ہیڈ پنج نند پر پانی کے بہاؤ میں کمی، راوی اور ستلج کی طغیانی بھی تھمنے لگی۔ پنجاب میں سیلاب سے اموات 101 ہو گئیں، 4744 دیہات زیر آب، 45,70,000 شہری متاثر، 25,27,000 محفوظ مقامات پر منتقل۔ صدر مملکت کا دورہ چین، چینگڈو میں آصف علی زرداری کے اعزاز میں کمیونسٹ پارٹی آف چائنا سچوان کا عشائیہ، بلاول بھٹو اور آصفہ بھٹو کی بھی شرکت، دوستی اور تعاون مزید مضبوط بنانے کا اعادہ۔ صدر مملکت کا گولڈن پانڈا انٹرنیشنل کلچر فورم سے بھی خطاب، کہا صدر شی جن پنگ کی قیادت میں چین نے دنیا کو ترقی کا راستہ دکھایا، پاک چین دوستی باہمی احترام اور تعاون کی شاندار مثال، مل کر آگے بڑھنے کے لیے مکمل تیار ہیں۔ شرپسند عناصر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے خلاف بے بنیاد الزام تراشی کر رہے ہیں۔ علیمین گنڈاپور کو بانی پی ٹی آئی اور پارٹی کا مکمل اعتماد حاصل ہے۔ چیئرمین برسٹر گوہر کی سما سے گفتگو، کہا حکومت اگر بانی سے ملاقات نہیں کرنے دیتی تو اس میں علیمین کا کیا قصور۔ کراچی سپر ہائی وے گڈاب کے قریب 2 موٹر سائیکلیں آپس میں ٹکرا گئی، حادثے میں خاتون سمیت 3 افراد جاں بحق، 1 شدید زخمی، اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی وحشیانہ کارروائیاں، صبح سے اب تک 61 فلسطینی شہید۔ عرب میڈیا کے مطابق سب سے زیادہ 45 شہادتیں غزہ سٹی میں ہوئیں، بھوک سے مزید 7 فلسطینی چل بسے۔ اسرائیلی فوج کی شہریوں کو مشرق سے جنوب کی طرف منتقل ہونے کی وارننگ۔ اور ایشیا کپ میں سری لنکا کا فاتحانہ آغاز، بنگلہ دیش کو 6 وکٹ سے ہرا دیا، 140 رنز کا ہدف 15ویں اوور میں مکمل۔ نسانکا کی 50، بنگال ٹائیگرز کا مایوس کن آغاز، 4 کھلاڑی 38 پر آؤٹ، شمیم حسین 42 اور جاکر نے 41 رنز بنا کر پوزیشن بہتر بنائی، مگر بلے بازی ٹیم کے کام نہ آئی۔